which that is consumed earlier. During a chemical reaction. During a chemical reaction. Is known as limiting reagent. Limiting reagent today, they have the product come mulna jodai kha kichwa lekas product mung sara 100 mol jod shede da limiting reagent te do ke 30 mol jod kadi ya ba 40 mol jod kadi au excess reagent ba ke 90 this is kichwa nu de ba the product come mol jodai kha le khabar po shwe de bo ko ma limiting reagent limiting reagent produce limiting reagent produce least number of mole of product least number of mole of product ठीक है बल्ले मंग सरा एक्सेस रेजेंट दाम सर लिमिटिंग रेजेंट हो ये बजर खत्म ही खा दाम सर सो लिमिटिंग रेजेंट चिकल कला रिएक्शन ख़त्म शी ठीक शुआ नो लिमिटिंग रेजेंट दा मुकम्मल ख़त्म शे दा मख के ना खा अरे खबर पी गई दा मुकम्मल ख़त्म शे दरे भाई यो खास मकदार बाकी पाती शे नहीं अरे खबर पी गई और इट विल प्रोड्यूस लीस्ट नंबर ऑफ मोल ऑफ प्रोडक्ट के एक से जो रेजेंट चे दे 60 मोल प्रोडक्ट जोड़े नो दे बसो जोड़े दे ब 30 जोड़े या 25 या 40 दागे ना कम जोड़े ठीक है मैं एग्जांपल को भी बता पूछ ठीक है एक्स इज रेजेंट ना केमिकल स्पीशीज मतलब रिएक्टेंट खा केमिकल स्पीशीज मतलब एटम रिएक्टेंट चिकई अमल चिकई ठीक है एक्स इज रेजेंट The chemical species the chemical या तो लिखे reactant या तो लिखे reactant whose some amount whose some amount remain unreacted unused after the completion of reaction after the completion of reaction
ये मतलब दाना है कि एक सेज और एक डन चाहिए दिया मुकम्मल सर इन पर एक रेक्शन के पैसा नाखली दरअसल मकदार बा पर रेक्शन की इस्तेमालीगी और फड़क बती जुड़ेगी स मकदार भाई पो ज्याद मकदार भाई पो रेक्शन की इस्तेमालीगी खुद से मकदार चाहिए दे बदल से पाती की जगह बाद अब रेक्टन सर अमल न कही और अगबा पाती की जो तम से हो उली कह होता कि एक सेज रेजन इज नोन एज इज नोन एज खबर रखो सब एक सेज रेजन तसो भी हाँ कि बिल्कुल मुकम्मल रिएक्टेंट ख़त्म से मुकम्मल प्रोडक्ट दिते शी रिएक्टेंट 100% कंज्यूम शो हाँ उदा बाल ही चिकल अमंग रिएक्शन दपारा चिकम कंडीशन दी दागेर पारा चिकम इन्वायरमेंट दे दागे दपारा चिकम टेम्परेचर दे प्रेशर दे नो रिक्वायरमेंट दी दाटूल पूरकू और स्टैचुमेट्री मन जमंगा मुकम्मल उबूर असीली नमंग सर बाला टूल रिएक्टेंट से तबदलीगी अदरवाइज मुश्किल है दखा सही था हाँ एक से रेजेंट पे चंद चिदागे से मकदार चिदे अगर अनयूज पाती शी पक्की में कलेक्शन की सवान खली ठीक है अनयूज मतलब चीज इस्तेमाल नहीं पर रिएक्शन के दस रे रिएक्टेड हो चिदागे से मकदार हो पर रिएक्शन की इस्तेमाल हो नशी नबियो तमंग से हो एक्सेज रिएजेंट या रिएजेंट एंड एक्सेज हाँ बुल मिसरे रिएजेंट रिएजेंट एंड एक्सेज और जी मन ये मिसाल लेता सो बुआ शेख हाँ ठीक शो रिएजेंट या रिएक्टेंट चिकल केमिकल रिएक्शन की और कम रिएक्टेंट मख के ना ख़त्म शो दागे से मकदार पाते न शो न दागे तमंग लिमिटिंग रिएजेंट वे हो और चिकला इट इज़ आफ्टर द कम्प्लीशन ऑफ रिएक्शन खा चिकल रिएक्शन से शो कम्प्लीट शो और चिकला रिएक्शन मंग सर कम्प्लीट शो और द यो रिएक्टेंट से मकदार पाते शो यूज़ न शो नो तो मंग से हो एक्सेज रेजेंट होता है ठीक शो लिमिटिंग रेजेंट है मुकम्मल ख़त्म ही हाँ ठीक शो और रिएक्शन मंग पता मन कंट्रोल को संग कंट्रोल को चिकला लिमिटिंग रेजेंट ख़त्म शो नो रिएक्शन बम से स्टॉप बशी अरे खबर आप ये गए क्या बस मिसाल ला कौन था कहना देखिए वह ब्याह गुरु खाचे मंग सरा कम शे पाती की इस नस से मकदार के और कम वाटर जोड़ो खा मंग तो जोड़ो सपोज वी आर इंटरेस्टेड इन द प्रोडक्शन ऑफ वाटर वाटर जोड़ो नो वाटर द पारा अलग अलग था दत्त सिंह का वाटर द पारा मंग सर से पकार दी हाइड्रोजन पकार दे आओ ऑक्सीजन पकार दे नमंग सर एच टू जोड़ शो न बैलेंस न दे टू एच टू शो न तो शो टू एच टू ठीक है कचर तमंगा कचर तमंगा द बैलेंस इक्वेशन दे केयरफुली पर एहतियात सर मंगा पता सरा पर एहतियात सर मंगा दो मोला हाइड्रोजन रवालू और यो मोलो नमंग सर दो मोला वाटर जुड़ेगी न पदी के एक से ज्यादा लिमिट इंग्रेडिएंट खबर अब यहाँ निश्ती है ठीक है संगे हो तो तदरी मोला दी तो जी ग्राम के रवारी ग्राम के बेहोशन राजी खा सही था
ग्राम की वसर है जी यौशन रह जी ग्राम यौशन शो मतलब मैदान जाए शो अन्न भी पैदा शो ठीक ठीक लाभ कंजर्वेशन मस्त माड़ो मजा दीजिए कहीं केर पूरी ची मंगारी एक शन कू नो मंग सरा बा टू मोल से जुड़ेगी वाटर जुड़ेगी या मंगा केर पूरी द द दे एटॉमिक मास है वन द सूदी चलू दे टू टू जर फोर फोर ग्राम मंग सरा वालू हाइड्रोजन रवालू 32 ग्राम मंग सरा वालू ऑक्सीजन नो मंग सरबा 36 ग्राम से जुड़ेगी वाटर जुड़ेगी अदा मुकम्मल कंज्यूम की हाँ दा मुकम्मल खर्चा की दावम दा मुकम्मल खत्मी की दावती मुकम्मल जुड़ेगी 36 ग्राम वाटर बाला जुड़ेगी जिदा मुकम्मल ख़त्म शी मुकम्मल ख़त्म ही से मतलब दा मुकम्मल यूज शी हाँ दा द्वार मुकम्मल से शी यूज शी नो आला मंग सरा 36 ग्राम जुड़ शी हाँ نو کچر ته یو کس ته هغه یو مول اکسیجن روالی دو مول هایدروجن دی دو مول واټر گیټ کوي کیرفولی احتیاط سره ٹھیک شو یا 4 گرام هایدروجن روالی 32 گرام اکسیجن روالی دی 36 گرام واټر گیټ کوي ٹھیک شو کیرفولی احتیاط سره ٹھیک شو ان ایکچوال پریکٹس په حقیقت کې چې کله موږ ایکسپریمنٹ کوو اس دا خبر منگ کو دا ہمنگا دا دی ایکویشن نہ کو گنا کمنگا 4 گرام ہائیڈروجن نہ والو 32 گرام آکسیجن نہ والو 36 گرام واٹر بجوڑے گی دا ہمنگ دا دی ایکویشن نہ خبر کو گنا پتہ بس منگا لا لگی چ کلا منگا واٹر پخپل جوڑو پریکٹیکلی پریکٹیکلی چ کلا منگا واٹر جوڑو نو بیا منگ تا مسالہ راضی خا ٹھیک شو ان پریکٹس प्रैक्टिस मतलब प्रैक्टिकली ड्यू टू वन रीजन और अदर वन मे नॉट टेक द अमाउंट ऑफ रिएक्टेंट इन स्टोइकोमेट्रिक रेशियो उस यौकस से अगर वाटर जुड़े और अगर दा मिकदार पर स्टोइकोमेट्रिक तनासुब की रवा नली स्टोइकोमेट्रिक तनासुब की रवा नली ठीक छ आगे चलू कि एज डिमांडेड बाय द केमिकल इक्वेशन केमिकल इक्वेशन से चवे च दो मोल हाइड्रोजन रवा ले यो मोल बा اکسیجن را لے فاغن غلطی ہوشی اغن سو ہوشی غلطی ہوشی ٹھیک شوا اغی چلو کی اغا 5 مول اکسیجن روا لے سو مولا 5 مول اکسیجن روا لے فار 4 مول ہائیڈروجن اغی چلو کی 15 مول اکسیجن روا لے او سلور مول سے جوڑے سلور مول ہائیڈروجن روا لے او چھے جوڑے واٹر جوڑے ٹھیک شو نو دا ایرر وکړه غلطی وکړه سٹاچومیٹرک ریشو کی روانه غست ٹھیک شو اوس موږ دا تر ازو چونکی دې کس غلطی کړل هغه اثر دی صحیح ده هغه وبو جوړولې 15 مولې اکسیجن راغستې ده سلور مولې سره راغستې ده هایدروجن او دې څه جوړي واټر جوړي نو دې بده سنکای چې ما سره با 36 گرام وبو جوړيږي نو دې کیس کې سره 36 گرام وبو نہ جڑے گی بس ریکویشن نم تو پتہ لگی کنا کہ ٹو مول آپ ہائیڈروجن چرے ٹو مول آپ ہائیڈروجن آگا ایکویلنٹ ایسا تھا ون مول آپ آکسیجن تھا ہاں ون مول آپ آکسیجن چکلم تو واٹر جوڑے چکلم تو واٹر جوڑے اوتا سرا ہائیڈروجن دو مول ہے نو تب او سر اکسیجن سر علی یو مول ہائیڈروجن سر سلور مول ہے نو اکسیجن بسور علی ٹو مول را علی نو دینا وہ زیادہ ہے کمائی نو پدی بنیاد بن بس زیادہ ہے او کمائی خواہ اور لبا داشتی تا سٹڈی کرڈ ہے گو رہے خواہ سی شی ہاپ مول چاہیے ہاپ مول برا لو نو دیئر فور فور مولا پا ہائیڈروجن دو سو راغستی ری ہائیڈروجن چلور مولا راغستی ری او اکسیجن پنزا ٹھیک شوا نو کتاسو گو رائے
د دو مولو هایدروجن دپاره اکسیجن څو پکار دی ون مول پکار دی چې کله هایدروجن دوه موله وي نو اکسیجن به څه وي یو مول به وي ایکویشن موږ ته پته لګي ټیک شوه نو د دغه څومره اغېستې دي اکسیجن او فایو مول اغېستې دي ټیک شوه ساری هایدروجن څو مول اغېستې دي فور مول اغېستې دي ټیک شوه نو دا شو ټول دا به څه شي موږ سره ټو مول به راشي نو د څلور مولو هایدروجن دپاره دله پکار ده چې دی څو موله اکسیجن روالي دوه موله او د څو راغستې دي نو په دې پنځو کې به دوه چې دي هغه به د څلور مول هایدروجن سره څه وکړي ریکشن وکړي او درې مول اکسیجن چې دي هغه به انریکټډ پاتې شي انریکټډ پاتې شي درې مول هایدروجن به څه پاتې شي انریکټډ پاتې شي اوس تاسو وایئ چې د چا مقدار پاتې شو څوک اول ختم شو هایدروجن پکې سر څه مقدار پاتې شي هغه مکمل کنزیوم شو ها هغه لیمیټنګ ریجنټ شو اکسیجن موږ فایو مول اغستې او د څلور موله هایدروجن دپاره او اصل کې د څلور مول هایدروجن دپاره دوه مول اکسیجن پکار خو موږ څوره اغستې او نو په دې پاو کې به دوه مول ریکشن وکړي او دا درې مول به انریکټډ پاتې شي لہذا اکسیجن چې دا پکې ایکس ریجنټ شو ځکه د رسره څه مقدار څه شو ان یوز پاتې شو هغه پکې استعمال نه شو نو دا ایکس او لیمیټنګ ریجنټ کانسپټ ته ښه اوس پوه شوئ دودل کلی دس اوټ آف فائیو مول آف اکسیجن وہی دا اکسیجن په فائیو مول کې به اونلی ٹو مول ول ریئیکٹ دو مولا به ریئیکشن وکړي ود فور مولا آف ہائیڈروجن څلور مولا ہائیڈروجن سره اینڈ دا ریمیننگ تھری مولا آف اکسیجن ول بی لیفٹ ان ریئیکٹڈ او دا باقی درې مولا چې دا به ان ریئیکٹڈ دا به ریئیکشن ونه کی ٹھیک شو دا ان ریئیکٹڈ اکسیجن از ٹرم ایز ریئیکٹنٹ یا ریئیجنٹ ان ایکسس ریئیکٹنٹ یا ریئیجنٹ ان ایکسس دې ته موږ ایکسس ریئیجنٹ ویو یا ہوتا سیو ایکس از ریئیکٹنٹ ویو ٹھیک شو اینڈ ہائیڈروجن وچ از کنزیوم ارلیئر او ہائیڈروجن چې هغه ختم شوی دی ارلیئر مخکې نه از ٹرم ایز لیمیٹنگ ریئیجنٹ نو دا به څه شو لیمیٹنگ ریئیجنٹ شو صحیح شو ٹھیک شو کنه پوه شو ته ها کنه ګورا دو مول هایدروجن دپاره یو مول اکسیجن پکار دی څلور مول هایدروجن دپاره دو مول اکسیجن پکار دی اوس یو کس دی هغه څلور مول هایدروجن راغستې دی د هغې دپاره اکسیجن پنځه مول راغستې دی پنځو کې به دوه ریئیکشن وکړي او درې به څه شي هسې پاتې شي ان یوز ٹھیک شو نو د ده څه نه څه مقدار څه شو ان ریئیکټډ پاتې دی ایکس از ریئیکټنٹ شو دی لیمیټنګ ریئیکټنٹ شو ٹھیک شو او چې دا ختم شو نو ریئیکشن هم څه شو سٹاپ شو نو ریئیکشن از کنټرول بای ریئیکشن از کنٹرول بائی لیمیٹنگ ریئیجنٹ ٹھیک شو اوس یو ریئیکشن کی موږ ته تاسو ته وایي دي کې لیمیٹنگ ریئیجنٹ کم دی او ایکس ریئیجنٹ دا تاسو وی چل کوي دا ایگزامپل کو ها ایگزامپل کو هغه کې معلومو صحیح ده کولډ ڈرنکس چې دي دا پیپسی ڈیو سیون اپ سٹنگ یہ تمام کاربونیٹڈ واٹر وے ہوخا پدے کے ہو تقریبا در چلور قسم ایسڈ دی یو ایسڈ پہ کہتے ہیں بنزوئک ایسڈ ٹھیک شو بل پہ کہتے ہیں کاربونک ایسڈ اینڈ اٹ شوڈ بی ڈرنک آفٹر ہیوی فوڈ خا بٹ وخر اس کے نو آگا ڈائجیشن میں لگ دگے کیے لگ فیسیلیٹیٹ کیے اس منگ سا کہ شو پڑو خورا تھا بس اس کے نو بیا خانا تھا خا صحیح تھا ہاں بنا رہا اس کے بے خالا کہ بنا رہا سی تو پتہ نہیں تھی اٹ فیسیلیٹیٹ دا ڈائجیشن آف ہیوی فوڈ خا
غړ خلک چې ګړه نه غټه غټه وخه خوري نو بیا بس اوس کی نه څه مسله نه کې زمونږ ناره خېټه یا شوپړ خوړلې یا یا ساګ خوړلې هغه بس زمونږ سکونو دا ډېر نقصان دی شي ٹھیک شو پدې کې لکه دا کولډ ډرینکس شری دا کولډ ډرینکس شری پدې کې موږ سره کاربونیټډ واټر ته موږ ځکه یو ٹھیک شو کولډ ډرینکس موږ کاربونیټډ واټر ځکه یو چې دې کاربن ډای اکسایډ ګیس حل شي ها کاربن ڈائی آکسائڈ گیس پکے سے ہلشے دا واٹر سر خا مجھے کہہ رہے کاربن ڈائی آکسائڈ گیس دل تو واٹر دے دل تصری واٹر دینو کاربن ڈائی آکسائڈ گیس چکل اپ واٹر کے ڈیزالو اٹھشی دینا ایچ ٹو سی او تھری جڑے گی کاربونک ایسڈ تے جڑے گی ٹھیک ہے کاربونک ایسڈ جڑے گی ٹھیک ہے او د دې زیات تر سکرونه اسیډوزز جوړي ښا یو بیماری دغه ته موږ اسیډوزز ویو اسیډوزز کې زمونږ د مایدی تیزابیت څه شي شواشي او تروی تروی وز مخلې راځي او دا بیا مایده کې سوریم کې هغه ته موږ السر ویو ښا ٹھیک شو زیات استعمال لدې مکوای ښا ٹھیک شو اگر دا ټول اسیډ دی بګینای اسیډوزز کاز کوي اسیډ اسیم زمونږ مایده کې شته چې ال جدي زمونږ مایده څه کوي سیکریټ کوي سو تو بس نور نور تو ڈرنکس کولڈ ڈرنکس اس کے نور ایسڈ سے واشو نہیں تا ایسیڈوز اس کا کہی ہاں نو چکلا کاربن ڈائی آکسائڈ گیس واٹر کے الشی نو دینا ایچ ٹو سی او تھری جوڑی کی دا کاربونک ایسڈ دے دا ویک ایسڈ دے ہاں اسم کی تس ویلی ویک ایسڈ سے تیو پیچ دا سکس فائیو پر منتھ کی ٹھیک شو یا دا کمزور ایسڈ ذکر ہے چیز پارشلی واٹر کی آئندہ بدلے گی ہاں مکمل طور آئندہ ذکر تمنگ ویک ایسڈ ہوئے ٹھیک شو خبر امنگ نے کم زینہ کولا ہاں وہی کاربن ڈائی آکسائڈ چیز اگر تیار والے شو اکارڈنگ ٹو دا فالوئنگ ریئیکشن دے لاندی ریئیکشن مطابق ہو سنگے تیار والے شو کہ کل کاربن ڈائی آکسائڈ گیس ہو کاربن ڈائی آکسائڈ گیس منگا پ لیکوڈ واٹر کے سکو ادے بحال حال کی دمن فریشر سیوا کو ہاں کولڈ ڈرنکس لپاس سے سری اثر چیتا سو لر گئے نو آغاز اے پروینس چی زگون بار تروزی دا ول لوزی پدی منی پدی کاربن ڈائی آکسائڈ گیس منی فور ایٹماسفیئرک فریشر ہی ہاں مجھے کہتا سر کولاو کو فریشر کم شو دا کاربن ڈائی آکسائڈ گیس سالوبلٹی دندا سو شوا کم شوا سر بیوٹی سے شوا کم شوا نو دے بد زک پہ شکل کی بار تروزی خا سنگ گرمی بوتل چکل اوشن ہو والے شی ہاں دے جی تو اوشن ہوئے کہ نا دس سالوبلٹی خسے ہوا شی دندا او یک دم تے سر لر کہ نو پریشر پھر ڈائریکٹ تا سکو ختم کو ٹھیک شو نو ڈائریکٹ زک پہ شکل کی بار تر ہو جی ٹھیک شو ہاں سنگا سنگا چیشے کمپریسی کے نا ڈیزالو فارم کی دیدی کہ حلشے دے پدی حالت کی نہیں خواہ دے پا ایچ ٹو سی او تھری حالت کی ٹھیک شو دا وجود ہے میں کہنے سے ادے تو لکھ لے کولڈ ڈرنکس میں لکھ لے چل بیفور یوز سوری نکل اور ادھر لی چل چل بیفور یوز یہ سے مطلب دے دا چل بیفور یوز مطلب دا ہے چے دا سکلو نمخ یہ ہوئی خواہ صحیح دا ہاں ندا دینا منگ سر سے جڑ سی ایچ ٹو سی او تھری منگ سرا کاربونک ایسڈ سے شو جوڑ شو ہاں تا سویرا وڑا زبر تو بیا دا غم جدی کی دادا شین دی ہاں صحیح دا دو دا وڑا بیا بس لور راغست افساری دی دخ کو اس ڈیزالوڈ
इन 80 ग्राम ऑफ वाटर। वही कचर था 120 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड चले 80 ग्राम उबू की जशी हल शी। ठीक है, नदी की दो कंडीशन एरा कर ली, नंबर एक एरा कर ले आइडेंटिफाई मालूम कहे, आइडेंटिफाई लिमिटिंग रीजन। लिमिटिंग पदी की बक्कर बन ऑक्साइड लिमिटिंग रीजन ही या वाटर आगा मालूम कहे, लिमिटिंग रीजन पकी कम या उदे। ठीक है, वेम दसोई कैलकुलेट कैलकुलेट द अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म इन ग्राम। प्रोडक्ट जिसम मकदार की जुड़शी दब ग्राम की मालूम की सुम ग्राम ऑफ प्रोडक्ट मंगसरा जुड़शी बदी क्वेश्चन के मंगा दोषी ना वाड़ी खा यो शे मंगा दा वाड़ी ची बदी की पदी रिएक्टेंट के लिमिटिंग रिएजेंट कम याद है, लिमिटिंग रिएक्टेंट पकी कम याद है। वेम शे मंगा दा वाड़ी ची तुम्हारा प्रोडक्ट जुड़शी दी दब तुम्हारा ग्राम की जुड़शी सुम ग्राम ऑफ प्रोडक्ट मंगसरा जुड़शी दोषी ना वाड़ी। ठीक है, नो सवाल बंग बदी द्वाड़ की लिमिटिंग रिएक्टिन या लिमिटिंग रेजेंट बा मालूम हो। ठीक है, द लिमिटिंग रेजेंट तारीफ की माँ आखिरी सर तशेरी करे आस हो हाँ वो गो रहे आखिरी सर था विच प्रोड्यूस लीस अमाउंट या लीस मोल ऑफ प्रोडक्ट। लिमिटिंग रेजेंट चाहिए वो प्रोडक्ट कम मोल ना जुड़े खा सही था दा तरफ तो दा दा कहा हजर है खुदा खुद मंगल राकड़ ली कना दा 120 ग्राम दे दा 80 ग्राम दे लिहाज उस पदे पर फोकस न कहे फोकस वो पदे कहे खा। ठीक है, रिजा पर मंग उस मोल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड रहो का वो मोल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड बचे शे गिवन मास डिवाइड बाय मोलर मास। गिवन मास सर है 120 थे खा 120 पर तकसीम कहे और मालिकुलर मास तेरे कार्बन डाइऑक्साइड चेरे मोलर मास या मालिक 12 जमा 16 12 जमा 32 44 ग्राम दाई मोलर मास थे। ठीक है, 44 ग्राम ये सर कट शो मुदी नमक सर सी शहर आ गए 2.72 मोल। ठीक है, यो मूल जोड़ू कार्बन एक्साइड मंगले यो मूल कार्बन डाइऑक्साइड पकार दे। ठीक है, और यो मूल वाटर पकार दे उतार समय मंगले वेल्यू राकर उतार कहे दा इग्नोर कहे हाँ तब वेल्यू राकर उस पर मन फोकस पल कर। ठीक है, हाँ दीदी ना उस मोल ऑफ वाटर रहो का गया मोल ऑफ वाटर मोल ऑफ वाटर से बराबर छे गिवन मास डिवाइड बाय गिवन मास सर है वाटर 80 ग्राम दे और मोलर मास सर है 18 ग्राम दे दीने बसराशी दीने बराशी सो 4.4 मोल ऑफ वाटर उस गो रहे उस ब्याह पल बल दाल जुखा चिकला कार्बन डाइऑक्साइड जुई 1 मोली
वो एच टू सी थ्री बम से जुड़ेगी वन मोल एच टू सी थ्री वन मोल कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए वन मोल कार्बन डाइऑक्साइड इक्विवेलेंट थे वन मोल एच टू सी थ्री था उस दाम ने दिए नहीं जकड़ा हाँ ठीक शुआ उस कार्बन डाइऑक्साइड 2.72 मोल ही हाँ कार्बन है किस एड बसू जुड़ेगी अब हम तक जुड़ेगी क्या ना कार्बन डाइऑक्साइड में सर सही 2.72 मोल ही दाव इक्विवेलेंट इस था 2.72 मोल ऑफ कार्बोनिक एसिड बस राज वाटर था वन मोल ऑफ वाटर चाहिए वन मोल ऑफ एच टू इक्विवेलेंट ऐसा था वन मोल ऑफ एच टू सी ओ थ्री था ना खबर मुझे दी नहीं इस दाखू ठीक शुआ यो मोल जोड़ शेयर में दम यो मोल ले करना उस द वाटर मोल सू दी मंग चरा वक्त की दी मंगा इक्वेशन के वन मोल ले करना मंग चरा वक्त की दी गिवन मास को मालिक और मास तकसीम कर आसर है नुच यो मोल दा यो मोल तो इक्विवेलेंट है नुच चार अशारिया चार बसू था इक्विवेलेंट शी चार अशारिया चार मोल ऑफ एच टू इक्विवेलेंट तेज था चार अशारिया चार मोल ऑफ एच टू सी थ्री था उस रिएक्टेंट मंग सर बदी रिएक्टेंट मंग सर सुधी बदी ए दी रिएक्टेंट चिदे दी रिएक्टेंट मंग सरा प्रोडक्ट सूझ उठलो दो अशारिया दो मोल और दी रिएक्टेंट चिदे दमंग सरा सू मोल जुटलो प्रोडक्ट जोड़ को लीस नंबर ऑफ मोल द प्रोडक्ट चार्ज उठ लो लीस नंबर ऑफ मोल द प्रोडक्ट चार्ज उठ लो कार्बन डाइऑक्साइड दा पे लिमिटिंग रेजिडेंट शो दा एक्सिस रेजिडेंट शो उस पोस्ट भाई जका जो वाटर चीज है अगर चार शेयर या चार मोल एच टू सी ओ थ्री जोड़ को अकॉर्डिंग टू दिस कैलकुलेशन हा ठीक शो और कार्बन डाइऑक्साइड चीज है क्या मोल तमंग बदल को आगा टू अशारिया सेवन टू मोल ऑफ एच टू थ्री लीस नंबर ऑफ मोल प्रोडक्ट चार्ज रुक लो कार्बन डाइऑक्साइड लिहाजा कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए दब के लिमिटिंग रेजिडेंट थे दब के सर लिमिटिंग रेजिडेंट बोले थे लीस नंबर ऑफ मोल पे द जुड़ कर ली हाँ द दो अशारिया सा दो मोल प्रोडक्ट जुड़ कर ली और दो चार अशारिया चार चार अशारिया चार ज्यादा थे ठीक शुआ लिहाजा सी ओ टू पे कितने शो लिमिटिंग रीजन शो